मेरा कसूर क्या था कहानी का पार्ट नंबर 2 कि बाजी मुझे अपने बिस्तर पर सुलाकर खुद कहाँ जाती है। अगले रोज़ मैंने कमरे में जाते ही बेड पर 2 तकिए रखे और ऊपर चादर डाल दी। अब कोई दूर से देखता तो उसे यही लगता कि कोई सोया हुआ है। ये काम करने के बाद मैं छुप गई और देखने लगी कि क्या होता है। आधा घंटा गुजर जाने के बाद मुझे कमरे के बाहर सरगोशियों की आवाज़ें आने लगी। फिर मैं ये देखकर हक्का बक्का रह गई कि कमरे में 3 नौजवान लड़के दाखिल हुए। उनको मैंने पहचान लिया। वो तीनों बाजी के कॉलेज के दोस्त थे। उनके पीछे ही बाजी भी कमरे में आ गई और मेरा नाम कहने लगी कि ये नहीं उठने वाली। मैं रोज़ जो बिस्तर पर परफ्यूम छिड़कती हूँ इससे ये बेहोशी की नींद सोती है। बड़े खान को तो वैसे भी दिखाई नहीं देता। इन्हें लगता होगा कि ये पलवशा सो रही है। अब चलो हम अपना काम करते हैं, हमारे पास कुछ ही तो वक्त होता है। वो सब इसकी हाँ में हाँ मिलाते हुए कमरे से बाहर निकल गए। मैं सोचने लगी ये सब किस काम की बात कर रहे हैं और यहाँ क्या करते फिर रहे हैं। मैं चोरी चोरी इनके पीछे चल पड़ी। वो सब बाहर लॉन में चले गए। वो तीनों लड़के लॉन की खुदाई कर रहे थे। मैं बहुत डर गई कि ये क्या कर रहे हैं। मुझे एकदम साहब का ख्याल आया कि बाजी कहीं उनके साथ गलत तो नहीं कर रही, मगर फिर सोचा एक बेटी होने के नाते वो ऐसा कैसे कर सकती है। शायद बात कुछ और थी। सुबह होने से पहले उन्होंने काफ़ी खुदाई कर ली, मगर शायद जिस मकसद के लिए ज़मीन खोदी गई वो पूरा नहीं हुआ। बाजी ने कहा हिम्मत नहीं हारनी, कल बाकी का जो काम रह गया है वहाँ से शुरुआत करेंगे। वो तीनों लड़के चले गए और मैं भागकर कमरे में आ गई और बिस्तर पर लेट गई। फिर अगले 2-3 दिन तक यही ड्रामा चलता रहा। मैं रोज छुपकर देखती कि वो लॉन में खुदाई करके जाने क्या ढूंढ रहे थे। 3 दिन पहले की बात है कि इस रात मैं खिड़की के करीब से छुपकर बाहर देख रही थी कि अचानक एक लड़के की आवाज़ आई। कहने लगा कि लगता है खजाना मिल गया। खजाने का नाम सुनकर मैं चौंक गई। इस लड़के की आवाज़ सुनकर बाकी सब लड़के भागकर उसके पास चले गए। उन लड़कों के हाथ में वाकई एक लोहे का बक्सा था जिसके अंदर काफ़ी सोना पड़ा हुआ था। मैंने इतना सोना ज़िंदगी में पहली बार देखा था। वो सब खुशी से पागल हो रहे थे। बाजी ने उन सब के साथ मिलकर 10-15 किलो सोना एक थैले में डाला और अंदर आ गई। बाजी वो सारा सोना अपनी अलमारी में रखा और तीनों फिर से बातें करते हुए बाहर चले गए। मुझे अब भी कुछ समझ नहीं आ रहा था। हाँ, एक बार बड़े साहब मेरे कमरे में ज़रूर आए थे। वो मुलाजम के साथ आए थे और फिर कुछ याद नहीं रहा मुझे, लेकिन उसके बाद वो कभी नहीं आए। शायद बाजी उन्हें नींद की गोलियां खिला देती थी, इसलिए उन्हें भी कुछ खबर नहीं हुई। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा था कि बाजी को इस खजाने का कैसे पता चला और उन्होंने अपने बाप से क्यों छुपाया। इस दिन के बाद बाजी ने मुझे कहा कि तुम छुट्टी पर चली जाओ और फिर मैं अपने घर आ गई। बाद में वहाँ इन बाप बेटी के साथ क्या हुआ मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इतना ज़रूर जानती हूँ कि ये मेरे खिलाफ साजिश हुई है। मुझे लगता है कि बाजी के साथियों की नीयत में फतूर आ गया होगा, इसलिए उन्होंने ये सब कुछ किया होगा। मैंने सारी कहानी सुनाकर दम लिया और पुलिस वाली मुझे देखते हुए वो मुझसे पूछने लगी कि तुम्हें कैसे पता कि वो दोनों बाप बेटी थे। इस सवाल पर मैं उसे हैरत से देखने लगी कि मुझे कुछ समझ नहीं आया कि वो क्या पूछने की कोशिश कर रही थी। उसने फिर से सवाल किया, क्या पुलवशा ने तुम्हारे सामने कभी उस बूढ़े पठान को बाबा कहा? बहुत सोचने पर भी मुझे याद नहीं आया कि उन्होंने कभी मेरे साथ एक दूसरे को बाप बेटी नहीं कहा, मगर वो देखने में बाप और बेटी लगते थे। पुलिस वाली कहने लगी कि तुम एक बेवकूफ़ लड़की हो और अपने ही तौर पर अंदाजे लगा रही हो। वो दोनों बाप और बेटी नहीं बल्कि दोनों मियाँ बीवी हैं। मेरे सर पर जैसे जेल की छत आ गिरी हो। बाजी उस पठान की बीवी थी। मुझे 2 महीने हो गए थे और मैं यही समझती रही कि वो इसकी बेटी है। फिर पुलिस वाली कहने लगी कि पुलवशा ने तुम्हारे खिलाफ FIR दर्ज करवाई है और शक किया है कि मेरे घर से वो सारा सोना तुमने चोरी किया है और तुम मुझे अलग कहानी सुना रही हो। मैंने कहा अगर तो वो वाकई मियाँ बीवी हैं
تو صاف بات ہے کہ باجی نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر سازش کی ہے، اور پھر میں یہ سوچنے لگی کہ شاید میری غلطی ہے جو ان کو باپ بیٹی سمجھ لیا، لیکن میں نے کئی بار باجی کے سامنے صاحب کو ان کا باپ بولا تھا، تو پھر انہوں نے مجھے سچ کیوں نہیں بتایا؟ پتہ نہیں باجی کیا چاہتی تھی، لیکن اس کو میرے ساتھ ہی ایسا کیوں کرنا چاہیے تھا؟ میرا کتنی بار یہی دل چاہا کہ صاحب کو باجی کی حقیقت بتا دوں، مگر میں ہر بات چھپ کر جاتی۔ مگر اب افسوس ہوا کہ شاید میں بتا دیتی تو آج حالات مختلف ہوتے۔ پولیس باجی کو گرفتار کر کے جیل میں لے آئی اور میری والی ہی جیل میں قید کر دیا۔ ان کا چہرہ غصے سے لال تھا، جیسے وہ ابھی مجھے مار ڈالیں گی۔ پھر وہ خود ہی رونے بیٹھ گئی۔ کچھ دیر کے بعد میں نے کہا، باجی آپ نے مجھے پھنسایا ہے، تو میں نے بھی سارے راز پولیس کو بتا دیے۔ نہ آپ مجھے پھنساتی، نہ آپ میرے ساتھ ایسا کرتی، اور نہ آپ آج یہاں ہوتی۔ آخر آپ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ میں نے آپ کا کیا بگاڑا تھا؟ وہ گردن جھکا کر رونے لگی اور پھر کہنے لگی کہ میری اور تمہاری کہانی میں زیادہ فرق نہیں ہے۔ جس طرح تمہارا باپ تمہاری شادی پیسوں کے لالچ میں کروانا چاہتا تھا، اسی طرح میرے باپ نے بھی یہی کچھ کیا کہ ایک نابینا اور بڑی عمر کے مرد کو مجھ جیسی حسین اور جوان لڑکی سونپ دی۔ آخر میرا کیا قصور تھا؟ یہ کیسا انصاف تھا؟ میرے بھی کچھ ارمان تھے اور خواب تھے، لیکن میری مدد کسی نے نہیں کی۔ میرا شوہر نابینا تو نہیں تھا، مگر اس کی بینائی بالکل ختم تھی، اسے بہت کم دکھائی دیتا تھا۔ اس کے پاس جو واحد خوبی تھی وہ اس کی دولت تھی۔ میں نے اس بات کا پورا فائدہ اٹھایا اور اس سے 2 سال وقت مانگا اور اپنی تعلیم مکمل کرنے کی اجازت مانگی۔ اس نے میری بات مان لی، مگر شرط رکھی کہ میں اپنے رسم و رواج کے مطابق برقع پہن کر باہر جایا کروں گی۔ میں اس کی تسلی کے لیے گھر سے برقع پہن کر چلی جاتی اور کالج میں جا کر اپنی مرضی کی زندگی جینے لگتی۔ میں وہاں ایک لڑکے کو پسند کرنے لگی تھی جو جوان تھا اور میری ہی عمر کا تھا، اور میری تعریف ایسے لفظوں میں کرتا جو لفظ میں اپنے شوہر کے منہ سے سننا چاہتی تھی۔ زندگی تو وہ تھی جو میں گزارنا چاہتی تھی، جو میں باہر آزادی سے جی رہی تھی۔ میرا دل اپنے شوہر کے گھر میں نہیں لگتا تھا۔ میری 2 سال کی مانگی ہوئی مدت ختم ہونے والی تھی اور میں اس سے پہلے ہی اس کے گھر سے بھاگ جانا چاہتی تھی۔ ایک دن میں نے اسے فون پر بات کرتے ہوئے سنا۔ وہ کسی کو بتا رہا تھا کہ اس کے گھر کے لان میں اس نے اپنی بیوی کا سارا زیور دبا رکھا ہے۔ بھلا ایسی باتیں کون کسی کو بتاتا ہے؟ میں اپنے دوستوں کے ساتھ اس کا سب کچھ لے کر بھاگ جانا چاہتی تھی۔ میرے دوستوں نے ہی ڈاکہ ڈالنے کا ناٹک کیا اور میں نے سب کچھ ان کے ہاتھ بھجوا دیا کہ کوئی مجھ پر شک نہ کر سکے۔ تمہیں بھی اسی لیے کام پر رکھا تھا تاکہ وقت پڑنے پر سارا الزام تمہارے سر پر ڈال دوں، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ تم میری ساری باتوں اور ساری سرگرمیوں سے واقف ہو چکی ہو۔ میں نے کہا کہ تم اپنے شوہر کو دھوکہ دے کر اچھا نہیں کرتی۔ آپ نے بہت غلط کیا۔ ایک شخص کے نکاح میں ہوتے ہوئے دوسرے سے تعلق بنایا، پھر اسے لوٹنے کا پلان بنایا اور لوٹ بھی لیا، اور پھر ایک بے قصور انسان یعنی مجھے پھنسا دیا۔ لیکن سچ کبھی نہیں چھپتا، ایک نہ ایک دن سامنے آ ہی جاتا ہے۔ کچھ دنوں کے بعد مجھے چھوڑ دیا گیا اور باجی کو عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ ان پر لوٹ مار، شوہر کو دھوکہ دے کر قتل کا الزام بھی لگا دیا گیا، کیونکہ وہ بوڑھا پٹھان سر پر چوٹ لگنے کی وجہ سے مر چکا تھا۔ باجی کے دوستوں کو بھی پکڑ لیا گیا۔ لالچ نے باجی کو کہیں کا نہیں چھوڑا۔ میں بے قصور تھی، مجھے چھوڑ دیا گیا۔ اب میں ایک اور جگہ کام پر جاتی ہوں اور اپنی زندگی سکون سے گزار رہی ہوں۔